अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अमीर बालाज टीपू जो कि बिल्ला ट्रक का वाला के नवासे थे और पिछले साल पिछले साल नहीं, इसी साल 2 फरवरी 2024 में उसी का कत्ल हो गया। और उसका कत्ल जो है वो एक ऐसा कत्ल था जिसने पाकिस्तान के अंदर रहने वाले और बालाज को जानने वाले हर शख्स को परेशान कर दिया और हर शख्स को तकरीबन तकरीबन इस हद तक पहुंचा दिया कि वो ये डिमांड करने लगा, पाकिस्तान का बच्चा बच्चा ये डिमांड करने लगा, जो भी बालाज टीपू से वाकिफ था, कि उसके कातिल को तो सज़ा मिलनी चाहिए और ऐसी सज़ा मिलनी चाहिए कि पूरी दुनिया देखे और पूरी दुनिया इससे सबक सीखे। आपको मैं उसी तारीख और उसी वाक़े की तरफ तफसील से नहीं ले जाना चाहता हूँ। अगर आप उसी से वाकिफ है और अगर आप जानते हैं अमीर बालाज टीपू को, तो आपको वो सारा वाक़या आपके जहन में होगा कि वो किस तरह का नौजवान था और किस तरह उसका कत्ल हुआ। लेकिन उसकी तरफ से मैं थोड़ा सा उसकी तरफ से एक शेर मैं कहूँगा, और वो शेर ये कि गुजर तो गई खैर तेरे हयात भी बालाज, गुजर तो गई खैर तेरे हयात भी बालाज, सितम ज़रीफ मगर खोफियों में गुजर गई। तो ये शख्स जो था, ये बच्चा था एक ऐसे दुश्मनदार का जिसका बहुत बहुत वक्त से दुश्मनी का एक सिलसिला चल रहा था तीफी भट्ट और गोगी भट्ट से। अंडरवर्ल्ड का नाम तो आप लोगों ने सुना होगा। अंडरवर्ल्ड जो है वो ऐसे लोग होते हैं जिनके पैरोल पे पुलिस भी चलती है, जिनके पैरोल पे बहुत सारे लोग जो है ये पैसे से काम लेते हैं और पैसे के जरिए से सारी चीजें करवाते हैं। ठीक उसी तरह बालाज का एक दोस्त था और उसका नाम था एहसन शाह, जो इतना करीबी दोस्त था कि हर किस्म भरोसा उसके ऊपर बालाज ने किया हुआ था। इवन अपनी सिक्योरिटी के हवाले से भी उनके साथ मशवरे करता था, उनके साथ रहता भी था। अली के जितने भी लोग थे वो एहसन शाह को बालाज का भाई समझता था और इनफैक्ट बालाज की माँ जो थी वो भी एहसन शाह को अपनी माँ, अपने बेटे की तरह समझ रही थी। लेकिन जब उसको शहीद कर दिया गया, जब उनको कत्ल कर दिया गया एक डीएसपी के बेटे की शादी में, तो पता चला बाद में, उसकी तफसील में भी मैं जाना नहीं चाहता हूँ, बहुत सारे लोगों ने इसके ऊपर लबकुशाई की है और ये टॉपिक ऑलरेडी क्लोज हो चुका है। लेकिन अभी जो रिसेंटली वाकया हो गया है ना, कि लाहौर के अंदर शाहबाग के थाने की तरफ पुलिस सीआईए ऑर्गेनाइज क्राइम यूनिट की जो गाड़ी चल रही थी और उसके ऊपर हमला हो गया बकौले पुलिस, उसके ऊपर हमला हो गया। सीआईए के पुलिस बच गए बिल्कुल मुजज़ाना तौर पर, कोई आंच भी उसके ऊपर नहीं आई। और इसी वाकये का मरकजी मुलजिम जो कि एहसन शाह था, वो जो था उसके अंदर मारा गया। अब ये एहसन शाह जो था ये इतना करीबी दोस्त था अमीर बालाज टीपू का कि उसी दिन भी जिस दिन ये शादी में जा रहा था, अमीर बालाज ने इनकार किया था कि मतलब आप नहीं है तो मेरा दिल नहीं कर रहा है कि मैं इस शादी को अटेंड करूं और शादी पे जाऊं। बहरहाल एहसन शाह जो था वो सऊदी अरब में था और उम्रे का नाटक कर रहा था, हरम में बैठा हुआ था और यही उनको बता रहा था कि नहीं आप जाओ, और मतलब वो जैकेट जो है वो बुलेट प्रूफ जैकेट लगाने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। इसी तरह की बातें जो है ये सबको तकरीबन तकरीबन पता है अगर आप ये केस फॉलो करते आ रहे हैं तो। लेकिन जब बाद में पता चला तो बाद में ये पता चला कि ये जो अमीर बालाज टीपू जो है इसका ये एक बहुत खूबरूब, बहुत बेहतरीन अखलाक का मालिक नौजवान था। ये दुश्मनियाँ वगैरह ख़त्म करना चाहता था और ये दुश्मनियाँ अपने अगले नस्ल को ट्रांसमिट या ट्रांसफॉर्म या म्यूटेट नहीं करना चाहता था। बहरहाल इसको शहीद करने में, इसको मारने में इसका दोस्त जो इसका आस्तीन का सांप निकला, उसने रेकी करके कुछ करोड़ों के एवज पे अपने दोस्त को मारने की सुपारी ली। और जब लोगों को पता चला फिर ये पुलिस की कस्टडी में रहा। वो भी एक तफसीली वाकया है, उसकी तरफ भी मैं नहीं जाना चाहता हूँ। आपको तो पाकिस्तान के निज़ाम में इंसाफ का पता है, वक्ती तौर पर इंसाफ नहीं मिल रहा होता है, तो यही हाल होता है। अब ये जो रिसेंटली वाकया पेश आया, ये जो कि मरकजी मुलजिम था और ऐसा मुलजिम था जिसके जरिए से तीफी भट्ट और गोगी भट्ट तक रसाई जो थी वो मुमकिन थी, और ये सो कॉल्ड अंडरवर्ल्ड के डॉन समझे जाते हैं पाकिस्तान के। और ये ऐसे बेगैरत लोग हैं ना, अगर आप देखेंगे ना कि उससे ज्यादा बुजदिल कौन हो सकता है कि सामने से वार नहीं कर सकता, सामने से कोई बंदा लड़ाई नहीं कर सकता और पैसे देकर दूसरों के हाथों के जरिए से किसी को मारना, ये किस इंतहा की, किस हद दर्जे की बेगैरती होगी, आप समझ सकेंगे आप ये। तो उसको यूं उन्होंने शहीद कर दिया बालाज को दूसरों के हाथों। और ये भी आप देखें ना कि जिस बंदे ने गोलियां मार मार कर उसको शहीद किया था ना, उसी वक्त पर उसी बंदे को भी मारा गया।
اور جو باقی بچا تھا یہ مرکزی ملزم جس کے ذریعے سے تیفی بٹ اور گوگی بٹ تک پہنچایا جا سکتا تھا، یہی وہ ملزم تھا، احسن شاہ۔ اب اس کے بارے میں بہت سارے لوگ یہی کہتے ہیں کہ مطلب یہ پولیس نے اس لیے مطلب لوگوں نے حقیقت میں اس کے بھائی نے اور دوسرے گینگ نے اس کے اوپر اٹیک کیا، اس کو چھڑانے کی کوشش کی اور پولیس نے مقابلہ کیا، پولیس نے زندہ جانے نہیں دیا، تو تب ان لوگوں نے اس کو گولیاں ماری۔ اگر حقیقت میں مجھ سے آپ یہ بات پوچھیں نا کہ اس کا مرنا جائز تھا، مناسب تھا یا نہیں تھا، تو میں ظاہر سی بات ہے میں کہوں گا آپ کو کہ مجھے دلی خوشی ہوئی ہے۔ فرض نہیں میں غلط ہوں یا صحیح ہوں، اٹ از سم تھنگ ایلس، لیکن اس نظام کے اوپر افسوس کی بات ہے کیونکہ یہ ایک ہائی پروفائل کیس ہے۔ اب یہ بندہ تو مارا گیا، اس کے اوپر دفعہ 109 تھا، اس نے مخبری کی تھی، اس نے ریکی کی تھی، لیکن جو اصل ملزمان ہیں انہوں نے اور کتنی جانیں لی ہوگی اور کتنی اور لے گی اس نظام کو بار بار چیلنج کرنے میں۔ جب ان کو نہیں پکڑا جائے گا، جب ان کو ٹریس نہیں کیا جائے گا، جب ان کو ڈیٹین نہیں کیا جائے گا، جب ان کو قیدی نہیں بنایا جائے گا اور جب ان کو سامنے نہیں لایا جائے گا، تو پاکستان کا یہ نظام کس حد تک کہاں تک جائے گا یہ۔ باقی تو اس کے منہ پر خالق تھا نا، اس نے اپنے دوست کے ساتھ وہ کیا تھا جو کبھی دشمن بھی نہیں کر سکتا۔ وہ ایک شاعر نے کہا تھا نا کہ اتنے کم عمری میں لڑنا سیکھ گئے، اتنے کم عمری میں لڑنا سیکھ گئے، خون خرابہ سیکھ گئے، چڑیا کی بچے کب تک اڑنا سیکھیں گے، سانپ کے بچے پیڑ پہ چڑھنا سیکھ گئے۔ تو یہ میں بتا رہا ہوں نا کہ یہ سانپ کے بچے تھے۔ امیر بلاج نے اس نے پاکستان کے اندر، بلکہ میں یہ کہوں گا کہ دوستی کے اوپر یہ ایک ایسا دھبا تھا۔ جب میں سن رہا تھا کہ مطلب جیل میں جب یہ تھا تو جیل کے اندر بھی بہت سارے لوگ اس کے اوپر اس کے منہ پہ تھوکتے تھے کہ مطلب انہوں نے تو بھی جرائم کیے نا، انہوں نے بھی جرم کیے، لیکن ایسا جرم کہ آپ کے ساتھ کوئی بندہ موجود ہو، آپ کا اپنا بھائی کہے، آپ کو خرچہ دیتا رہے، آپ کو کروڑوں لاکھوں آپ کے اوپر خرچ کرے، آپ کے اوپر لگے، ہر کام میں آپ کے ساتھ مشورہ کرے، آپ کو اپنا ایک جگلر وین سمجھے، تو تب آپ اس کے ساتھ یہ کام کریں گے تو آپ کے لیے تو جائز ہے کہ آپ ڈوب مر جائیں، آپ کی موت تو بہت عبرتناک موت ہو۔ لیکن یہاں نظام کی بات ہے، نظام کے اوپر یہ سوالیہ نشان ہے، یہ ایک دبا ہے نظام کے اوپر۔ پچھلے دنوں میں ایک رپورٹ پڑھ رہا تھا 2023 کا، پاکستان کے ہیومن رائٹس کا رپورٹ تھا۔ اسی طرح ماورائے عدالت جو قتل ہو چکے ہیں یا فیک انکاؤنٹر یا پولیس انکاؤنٹرز میں اسی طرح کے جتنے بھی قتل ہو چکے ہیں، ان کی تعداد کل پاکستان کی 2023 کا میں رپورٹ بتا رہا ہوں، یہ 3700 سے اوپر ہے۔ اس میں سب سے زیادہ جو ہے وہ سندھ میں ہو چکے ہیں، دوسرے نمبر پہ پنجاب ہے، تیسرے نمبر پہ کے پی کے ہے، اور اونلی 500 سے زیادہ کیسز اسی طرح کے پی کے میں آئے ہیں، اور اس سے سب سے کم جو ہے وہ بلوچستان میں ہے، تقریباً 9 کیسز ہے۔ تو یہ اب صرف ایک سال کی میں بتا رہا ہوں۔ Now you count it۔ اگر پولیس جو کہ قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں، جو کہ ایگزیکٹو ہے، اگر وہ کسی ثبوت کو نہیں بچا سکتے، اگر وہ کسی کیس کو حتمی انجام تک نہیں لے جا سکتے، اگر وہ اصل اور حقیقی ملزمان تک نہیں پہنچ سکتے، تو کیا سمجھیں گے آپ کے پاکستان کا نظام، جہاں پہ ہر ادارے میں کرپشن ہے، ہر ادارہ کرپشن سے بھرا ہوا ہے، کہاں تک جائے گا انصاف؟ آپ کو اگر نہیں ملے گا تو پھر مائٹ از رائٹ والا رول ہوگا پاکستان کے اندر، جس کی لاٹھی اس کی بھینس ہوگی۔ اب یہ بتا دوں کہ اس قتل سے زیادہ فائدہ کس کو ہوا؟ اس سے زیادہ فائدہ میرے خیال میں سب سے زیادہ فائدہ اس کو جو ہے وہ تیفی بٹ اور گوگی بٹ کو ہوا۔ البتہ امیر بالاج ٹیپو کو جاننے والے لوگ صرف اس پہ خوش ہوئے ہوں گے، لائک می، میرے طرح، لیکن فائدہ اصل میں اس کو ہوا اور نقصان کس کو ہوا؟ پاکستان کا نقصان ہوا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی تو ضرور لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔